अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद। आज की कुछ अहम खबरें हैं जिन पर प्रोग्राम में बात होगी। एक तो हुकूमत ने आज कौमी सलामती पॉलिसी के पब्लिक वर्जन का इजरा कर दिया। इस सिलसिले में आज इस्लामाबाद में एक तकरीब का इनेकाद किया गया। इसमें कौमी सलामती पॉलिसी की जो मंजूरी है वो काबीना की मंजूरी के बाद अब इसको जो है वो पब्लिक इसके कुछ हिस्सों को किया गया और इस दस्तावेज की रोशनी में दीगर शोबों की पॉलिसीज जिनका ताल्लुक कौमी सलामती से है उनको भी अपडेट किया जाएगा। बड़ा सिग्निफिकेंट है कौमी सलामती पॉलिसी का इस तरह से आना। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि IMF की शराइत मानने से सिक्योरिटी पर समझौता करना पड़ता है और जब भी आलमी मालियाती फंड जाते हैं मजबूरी में जाते हैं और कर्ज लेने के लिए उनकी जो है शराइत मानना पड़ती है। अगर आपकी इकोनॉमी सही नहीं है तो आप अपने आप को सिक्योर देर तक कर ही नहीं सकते। अगर आपकी इकोनॉमी की ये हालात है कि हर थोड़ी देर के बाद आपको IMF के पास जाना पड़ता है तो इसका मतलब आपकी सिक्योरिटी मुतासर होगी। IMF के पास इसलिए जाते हैं कि आप मजबूर हैं। जो आखिर में आपकी मदद करने वाला है वो IMF रह जाता है, जो सबसे सस्ते कर्जे देता है आपको, तो आपकी मजबूरी हो जाती है। लेकिन उनकी आपको शराइत माननी पड़ती है तो फिर आपका कहीं ना कहीं आपकी सिक्योरिटी कॉम्प्रोमाइज होती है। आपके लोगों के ऊपर आपको बोझ डालना पड़ता है। वज़ीर-ए-आज़म ने इस तकरीब से खिताब में जो बातें की वो आपने देखी, लेकिन दूसरी तरफ हुकूमत ने गुज़िश्ता रोज ज़िमनी फाइनेंस बिल समेत 16 बिल्स कौमी असम्बली से मंजूर करा लिए। कौमी असम्बली का इजलास रात गए तक जारी रहा। इनमें जो है वो स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी का बिल भी शामिल था। अपोजिशन तनकीद कर रही है कि इस बिल की मंजूरी से मुल्क की खुद मुख्तारी का सौदा कर लिया गया है। आज मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा थे उन्होंने एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और कहा कि IMF के कहने पर तहरीक इंसाफ ने पार्लियामेंट को बुलडोज करके बिल को पास करवाया और पाकिस्तान की कौमी मालियाती खुद मुख्तारी को सरेंडर कर दिया गया है। कोई मुल्क अपनी माशी खुद मुख्तारी किसी और के हवाले नहीं करता। ये खतरनाक बिल भी कल रात के अंधेरे में पास करवाया गया और IMF भी ये बात सुन ले कि ये बिल रिवर्स किए जाएंगे। खास तौर पे स्टेट बैंक का बिल जो है ये पाकिस्तान के हक में नहीं है, ये IMF के हक में हो सकता है, पाकिस्तान के हक में नहीं। IMF के पास जाना जुर्म नहीं है, IMF के आगे सरेंडर करना जुर्म है। माजी में अगर हमारी हुकूमत IMF के पास गई वो पाकिस्तान के अवाम के मफाद में मुआहदा किया। असल जुर्म इस हुकूमत का ये है कि इन्होंने IMF के आगे सरेंडर किया है। 180 ममालिक हैं IMF से जो मेंबर्स हैं, एक कंट्री ऐसे नहीं कर सकते आप जिसके अंदर इस किस्म का फर्द वाहिद को आपने पावर दिया हुआ हो। हम स्टेट बैंक की ऑटोनॉमी के खिलाफ नहीं हैं, लेकिन एक फर्द वाहिद को जो आपने वाइस रॉय के पावर दे दिए हैं, इस गवर्नर से पाकिस्तान को पहले भी नुकसान हुआ है और इस गवर्नर से पाकिस्तान को मजीद नुकसान होगा। फाइनेंस बिल कौमी असम्बली ने इसको बुलडोज किया गया। ये पाकिस्तान के अवाम का, मजदूरों का, मेहनत कशों का, काश्तकारों का कत्ल नामा था जिस पर इमरान खान की मोहर लगी हुई। पहले महंगाई का कैंसर लगाया और कल ये फैसला किया कि कैंसर का इलाज ये है कि गलाई काट दो। हुकूमती वज़रा यकीन दहानियां करा रहे हैं कि ज़िमनी फाइनेंस बिल और स्टेट बैंक की जो खुद मुख्तारी है ये मईशत की ज़रूरत है। मुल्क की वसाइल को इतना लूटा गया कि IMF की सख्त शराइत भी मानना पड़ी हैं और महंगाई आने वाले दिनों में 3 से 4 माह में कम हो जाएगी। हमने ये कड़वा घूंट पिया IMF का। इंशाअल्लाह 3-4 महीने के अंदर महंगाई का मक्कू ठोक देंगे। इंशाअल्लाह अप्रैल में बेहतर पोजीशन में होंगे। कोई ऐसी चीज नहीं थी जिस पे ये जो है अवाम को या लोगों को कन्विंस कर सकते कि ये जो बिल है अवाम दुश्मन है या मुल्क दुश्मन है। मैं समझता हूं हमने ताला लगा दिया है इनकी करप्शन पे, इनका ये रास्ता जो रोका है हमने, इस पे इनको बहुत ज्यादा तकलीफ है। ये 300 अरब रुपए के जो अगर टैक्सेस लगे हैं उसका 58.5% सूबों के पास जाएगा और वफाकी हुकूमत के पास तो रहेगा नहीं। ये किसी इमरान खान के जो है पुरताइश लाइफस्टाइल जैसे माजी में वजीर आजम करते थे, ये पैसे वहां नहीं, ये अवाम पे वापस खर्च होंगे, ये सूबों को मुंतकिल होंगे। क्या स्टेट बैंक का जो बिल है ये मईशत की जरूरत है या इससे मुल्क की खुद मुख्तारी पर कोई फर्क पड़ रहा है? और फिर अपोजिशन की तरफ से तहरीक अदम एतमाद के इशारे दिए जा रहे थे। कल से पहले हुकूमत ने कल के इजलास में 18 अरकान की जो वहां पर जो वोटिंग हुई है उसमें बरतरी साबित की है। क्या गुज़िश्ता रोज इन बिलों की इस तरह से मंजूरी से ये बाब बंद समझा जाए?
اس کے علاوہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں مہنگی ہونے کا امکان ہے. بجلی گزشتہ روز مہنگی ہوئی. حکومت پنجاب نے میاں نواز شریف کی میڈیکل رپورٹ کے جائزے کے لیے بورڈ بھی تشکیل دیا, اور ثانیہ مری کی تحقیقاتی رپورٹ کہاں تک پہنچی ہے, ان ایشوز پر بھی پروگرام میں بات ہوگی. میرے ساتھ آج کے پروگرام میں جو مہمان موجود ہوں گے تعارف کرا دیتا ہوں. ناز بلوچ صاحبہ ممبر قومی اسمبلی ہے پاکستان پیپلز پارٹی سے, میرے ساتھ اسلام آباد اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. بہت شکریہ ناز صاحبہ. صداقت علی عباسی صاحب ممبر قومی اسمبلی پاکستان تحریک انصاف سے, وہ بھی میرے ساتھ اسلام آباد اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. اور طارق فضل چودھری صاحب پاکستان مسلم لیگ نون سے, وہ آج کی ڈیبیٹ میں جو ہے وہ جوائن کریں گے, ان کا ہم انتظار کریں. مگر میں ڈیبیٹ کا آغاز صداقت علی عباسی صاحب آپ سے کر لیتا ہوں. پہلے یہ جو مالیاتی خود مختاری کی جو بات کی جا رہی ہے, آج وزیر اعظم نے بھی جو ہے وہ ایک طرح سے کہا کہ ظاہری بات ہے IMF کے پاس جب ہم جاتے ہیں تو اس سے ہماری خود مختاری متاثر تو ہوتی ہے. پہلے اس پہ بات کر لیتے ہیں, پھر جو ہے وہ یہ تحریک عدم اعتماد اور سیاسی معاملات دیگر خبروں پہ بات کریں گے. کیا جس طرح سے کل قانون سازی ہوئی, کیا حکومت کے پاس یہی طریقہ رہ گیا ہے قانون سازی کا؟ ہر دفعہ ہم نے دیکھا, اس سے پہلے بھی جب اجلاس ہوا تھا تو 33 بل جو منظور کیے گئے اس میں بھی اسی طرح سے شور شرابہ ہوا. تو آپ اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ یہ جو اپوزیشن کہتی ہے کہ حکومت بلوں کو بلڈوز کرتی ہے پارلیمنٹ سے؟ رحمان صاحب بہت شکریہ. یہ بل کل تو پاس کرنا تھا اور ہم نے کرنا تھا اور اپوزیشن نے روکنا تھا. اس سے پہلے یہ بل فائنانس کی اسٹینڈنگ کمیٹی میں آیا اور میں خوش قسمتی سے اس کا ممبر تھا. اس میں PMLN سے احسن اقبال صاحب اس کے ممبر ہیں, علی پرویز ملک اس کے ممبر ہیں, اور بھی لوگ ہیں لیکن سگنیفیکنٹ لوگ جو دو, اور کیسر شیخ صاحب یہ اس کے ممبر تھے. پیپلز پارٹی سے نوید قمر صاحب اور نفیسہ خٹک صاحبہ یہ اس کی ممبر تھی, میں بھی اس کا ممبر تھا. یہ ایک ایک چیز وہاں پہ نفیسہ شاہ نفیسہ شاہ, ہاں وہ میرے ذہن سے ذرا وہ زبان پہ زیادہ وہ ہے, پرویز خٹک کی وجہ سے نہیں, نفیسہ خٹک بھی ہماری کولیگ ہے اور وہ ہماری MN ہے, وہ ہو گیا. اچھا, یہ وہاں پہ ڈسکس ہوا, تھریڈ بیٹ ڈسکشن ہوئی ایک ایک شیک پہ, اور جو اس وقت انہوں نے تجاویز دی وہ تقریباً ساری انکارپوریٹ ہوئی. وزیر خزانہ نے تفصیلی باتیں بتائیں. تو یہ جو بلڈوز کرنے والی بات ہے, مجھے طریقہ بتا دیں, اور طریقہ کیا ہوتا ہے. آپ ایک شیک پہ رحمان صاحب, بلاول صاحب بولتے تھے, یہاں سے نون لیگ سے ایک بندہ بولتا تھا, مولانا اسمبلی کی بات کریں کہ کمیٹی کی بات, میں اسمبلی کی بات کریں جو کل کاروائی جی, وہ پتہ کب شروع ہوئی, 4 بجے شروع ہوا, رات کو 12:30 بجے تک وہ چلتا رہا. اور وہ ظاہر ہے ہم پارلیمنٹ کے ممبرز ہیں, ہماری ذمہ داری ہے. اب یہ تو بات ہوگی کہ بلڈوز کر, اب ہے کیا کہانی, کیا ہے, 343 ارب روپے ہیں جس میں سے سارے پیسے واپس ہو جانے ہیں سوائے 71 ارب روپے کی. 71 ارب روپے میں سے بھی آپ کو شاید پریشانی ہو کہ سالمن فش جو ہے وہ مہنگی ہو گئی ہے, اور نیوزی لینڈ کا سٹیک مہنگا ہو گیا ہے. امپورٹڈ بائسیکل آپ مجھے پتا بڑے اس کے وہ مہنگی ہو جائے گی, اور اس کے علاوہ کچھ امپورٹڈ چیزیں 2 ارب روپے کا تھا, اس میں بھی جو ضروری چیزیں تھی وہ ساری ان کے کہنے پہ ہٹا دیں یا اپوزیشن کے کہنے پہ ہٹا دیں. اب یہ مسئلہ کیا ہے, جو یہ 343 میں سے 200 میرا خیال ہے 80 ارب وہ ہے جو صرف ڈاکیومنٹیشن کے لیے ہے کہ آپ چیز منگوائیں, جس کے بارے میں آپ کا کہنا ہے یہ ریبیٹ یا ریفنڈ ہوں گے. یہ ریفنڈ ہوں گے نہیں, 7 دنوں میں ریفنڈ ہو جائیں گے, یا آپ انکم ٹیکس میں ایڈجسٹ کر لیں, پری ایڈوانس ٹیکس کلیکشن میں ایڈجسٹ کر لیں. اس کا نہ کاسٹ آف پروڈکشن پہ فرق پڑے گا, نہ قیمتوں پہ فرق پڑنا چاہیے, بلکہ جہاں پہلے 5% ٹیکس تھا اب 17 ہو گیا, تو وہ 17 کا 17 واپس ہوگا. ان کو دوائیوں کو سستا ہونا چاہیے, اصولاً ان کی کاسٹ گرے گی. اب دوسرا جو اس کا اس کے پروز اینڈ کونز پہ تو بہت بحث ہو چکی ہے, لیکن مجھے طریقہ کار کے حوالے سے بتا دیں, میں طریقہ کار تو بات, دوسری بات کریں. یہ جو جی وہ جی پاکستان ڈوب گیا, لٹ گیا, ایک تو یہ ہے کہ ہم کو 12 دفعہ یہ لوگ گئے, آج ہم گئے. یہ جو بات کریں نا اسٹیٹ بینک کو اٹانومی کی, پوری دنیا میں ہے. یہ کرتے کیا تھے, میاں صاحب کے بارے میں مشہور تھا کہ جب کوئی پروجیکٹ چلانا ہو نا, وہ اسٹیٹ بینک کو فون کرتے تھے اسحاق ڈار سے, اگر یہ مشینہ چلا دو. وہ کیا تھا, نوٹ پرنٹ کرنا. اس حکومت نے الحمدللہ 3.5 سال میں ایک دفعہ بھی سینٹرل بینک سے لون نہیں لیا نوٹ پرنٹ کرنے کا, اور ہم یہ راستہ بند کرنا چاہتے ہیں. یہ راستہ بند تبھی ہو سکتا ہے جب آپ کا اسٹیٹ بینک خود مختار ہو. ہاں خود مختار ہے, کوئی خدا نہ خاصہ خود مختاری چیلنج نہیں ہوگی. اس کے 8 اس کے ممبرز ہیں گورننگ بورڈ کے, 8 کے 8 حکومت لگائے گی, اور جس وقت وہ حکومت کو جواب دے ہیں اور وہ بورڈ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. دیٹس اٹ.
कोई मसला नहीं है। तारिक फजल चौधरी साहब भी जो है वो आ चुके हैं, मैं गुजारिश करूंगा जरा ये ज्वाइन कर ले। मैं उतनी देर नाज साहिबा से जरा पूछ लूं, ये खुद मुख्तारी वाली बात फिर क्यों इस पर जो है वो जोर दिया जा रहा है? गवर्नमेंट ये कहती है कि हमने जो एतराजात थे वो एक एक करके दूर किए। कल शौकत तरीन साहब जो थे उन्होंने कहा कि जो बेकरी आइटम्स की जिनकी बड़ी बात हो रही थी और लैपटॉप्स की, उसको हमने टैक्स वापस ले लिया। और ये जो खुद मुख्तारी वाली बात है वो कहते हैं 8 मेंबर हैं, 8 के 8 मेंबर गवर्नमेंट, 8 के 8 मेंबर गवर्नमेंट लगाने, 2 और मेंबर होते हैं, वो एक गवर्नर स्टेट बैंक है, एक डिप्टी गवर्नर है, वो भी हुकूमत ने लगाना है, लेकिन वो मेंबर डिसाइड करेंगे अक्सरियत से। तो फिर ये खुद मुख्तारी वाला कॉम्प्रोमाइज किधर है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मेरा ख्याल है कि मेरे भाई सदाकत अब्बासी साहब ये समझते हैं कि गरीब का बच्चा जो है वो दूध नहीं, वो पानी पीता है। जिस तरह कह रहे हैं ना साल्मन फिश महंगी हो गई है, इससे अमीरों को सिर्फ नुकसान होगा, लेकिन जो गरीब का बच्चा पाउडर मिल्क पीता है ना, आपने तो उसको भी नहीं बख्शा। आपने बच्चों के पैम्पर्स तक नहीं छोड़े। आपने हर तबका फिक्र के लोगों को परेशान करने के लिए टैक्स पे टैक्स, टैक्स पे टैक्स, उनके ऊपर आप इनडायरेक्ट टैक्स का मलबा डाल रहे हैं, जिनकी कुव्वत खरीद जो है वो घटती जा रही है। और कंपैरिजन करते हैं यूएसए के साथ, कंपैरिजन करते हैं, जनाब यूएसए में भी बड़ी महंगाई आ गई है। तो इनको कोई बताए कि यूएसए में कम से कम वेज $2000 है, जो कि पाकिस्तानी 3.5 लाख रुपए महीना होता है। आपके पास वेजेस क्या है? कम से कम वेजेस 18 से 20 हजार रुपए। और आप मुकाबला कर रहे हैं यूएसए के साथ, जो 3.5 लाख रुपए कमाने वाले के साथ मुकाबला कर रहे हैं। दवाओं की कीमतों में आप देखें, जो मेडिकल जो इक्विपमेंट्स है उसके अंदर, जो डेंटल सर्जरी के आलात है उनके अंदर, मतलब गरीब तवक्को ना करे कि वो अपने कोई ट्रीटमेंट कराने कहीं जा सकता है। दवाओं की कीमतों के अंदर जो मेडिकल की जो मेडिसिन की केमिकल है उसके अंदर आप महंगा करके इजाफा आपने किया। फिर उसके बाद बिजली के बिलों में जो कल इन्होंने एक और टीका आवाम पे डाला है कि फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में 4.5 रुपए, वो भी गरीब ने नहीं पे करना, इनके बकौल तो सिर्फ अमीर ही पर ये सारा बोझ डाल रहे हैं। बात यह है कि जिस तरह कल हमें पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर हमने बार बार ये बात कही कि खुदारा जल्दबाजी में ऐसे कानून ना बनाएं कि आप अपने हाथ खुद काट दें। क्योंकि आप तो ये स्टेट बैंक वाले बड़े बड़े फैसले जो करने जा रहे हैं, जो इन्होंने कल किए रात को 12 बजे तक, हुकूमत बार बार देती। देखिए, जो कानून साजी जो इजलास की बात हो रही है, ऑपोजिशन कहती है बुलडोज किए गए, लेकिन हुकूमत ये बार बार आर्गूमेंट देती है कि हम ऑपोजिशन से, एक तो हम कमेटियों में लेके जाते हैं, वहां पर इन बिल पर बात होती है, लेकिन जब भी हम ऑपोजिशन से कोई ताउन करने को कहते हैं तो ऑपोजिशन उसके बदले एहतजाज ही करती है। तो फिर इनके पास कोई रास्ता और नहीं बचता कि इस तरह से इजलास करें। पहली बात तो मैं आपको रहमान ये वाज़ेह कर दूं कि जब ऑपोजिशन कहती है ना कि ये बुलडोज करते हैं पार्लियामेंट्री प्रोसीजर्स को, तो हम सच कहते हैं। कल ही आईटी का एक जो है वो बिल लेकर के आए और इन्होंने कहा कि जी हम आईटी के अंदर जो है वो बोर्ड बनाना तश्कील दे रहे हैं, और ये कमेटी से होकर आई है। कमेटी में मैं मौजूद हूँ, कमेटी में इस पर बात ही नहीं हुई है, और ये पार्लियामेंट में खड़े होकर झूठ बोल के इस तरह कानून साजियां करते हैं। सिमिलरली फाइनेंस में भी इन्होंने ये किया है, ये जो हेस्ट में जल्दबाजी में कर रहे हैं। पर ऊपर से आप ये देखें कि फाइनेंस मिनिस्टर तो बोलते हैं, उनके साथ असद उमर साहब भी बात करते हैं। अच्छा, मतलब जिनको 2 महीने के अंदर फाइनेंस मिनिस्ट्री से उन्होंने फारिग, हुकूमत ने खुद कर दिया, वो बैठकर हमें गालियां दे रहे हैं, वो हमें भाषण सुना रहे हैं, जिनकी 25 बिलियन एक्सपोर्ट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में थी। ये तो बात करते हैं ना, इनके हमाद अजहर साहब बात करते हैं, ये हम कर देंगे, हम तो इतने अरब कर देंगे, हम इतने अरब अपनी एक्सपोर्ट कर देंगे। ये फ्यूचर में रह रहे हैं, ये ना हाल में रह रहे हैं, ना ये या तो माजी की बातें करते हैं, दूसरों को गालियां देते हैं, या ये फ्यूचर की बातें करते हैं। आज का क्यों नहीं बताते? जो बिजली और पेट्रोल वाली चीज का मैं सदाकत अली अब्बासी साहब से पूछता हूं। और एक बात इनसे ये पूछे रहमान, रात को 12:30 बजे तक नेक्स्ट डे स्टार्ट हो गया, मतलब एजेंडा आपका नेक्स्ट डे का तब्दील हो जाता है, तारीख बदल जाती है, लेकिन इनको पता था, चूंकि इनके कारकुनान परवेज खटक की तरह सब इनसे नाराज हैं, इनको पता था, बड़े मुश्किलों से इनको बुला के बिठाया था, और अगर हमने कल कर दी तो कल वापस हमारे नंबर कम हो जाएंगे। इनके नंबर्स पूरे नहीं होते, इनके पास वोटिंग के लिए लोग नहीं होते। फिर ये पूछे जब बात होती है, मैं पूछता हूँ ये 18 फिर ये जो है वो देखें, गवर्नमेंट ने अपनी जो है वो कल, क्योंकि इन्होंने भी तो आवाम में जाना है ना रहमान, ये भी आवाम में जाते हैं ना लोग, इनसे भी महंगाई का पूछती है कि लोगों की कुव्वत खरीद इतनी मुतासिर इन्होंने की है 3 साल में। मुझे ये बताइए, जो इस वक्त
जो SBP एक्ट है, स्टेट बैंक वाला जो बिल है, वो सबसे उसने अभी सेनेट में भी जाना है, सेनेट में उस पर बात होनी है, अगर वहां से वो नहीं होता तो फिर ये जॉइंट सेशन में वापस आएगा। ये जो खुद मुख्तारी वाली बात बार बार जो है वो की जा रही है, ये अपोजिशन क्यों समझती है कि इससे हमारी खुद मुख्तारी पर असर पड़ेगा, जबकि इनका आपके आने से पहले सदाकत अली अब्बासी साहब बात कर रहे थे कि मेंबर भी जो है वो गवर्नमेंट ही लगा रही, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा जो भी हम तब्दीली लेकर आ रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया रहमान साहब। देखिए, सबसे पहले बात तो ये है कि बहैसियत एक जमात के PTI पे अगर हम तनकीद करते हैं, हो सकता है हम मुबालगा मज़ीद से काम लेते हों। मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, एक जमात है हमारी, एक सियासी मुखालिफ जमात है, लेकिन ये कोई मत समझे कि पाकिस्तान के किसी इदारे पे, और वो इदारा जो पाकिस्तान में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता हो, उस पे तनकीद करके हमें कोई खुशी हासिल होती है। बहैसियत पाकिस्तान के किसी भी इदारे पे अगर कोई आँच आती है तो हमें दुख महसूस होता है, आपको भी होता है, सारे को होना चाहिए अगर पाकिस्तान से हमें मोहब्बत है। और मैं किसी की लॉयल्टी या किसी की मोहब्बत को भी डाउट करने वाला या चैलेंज करने वाला कोई भी नहीं हूँ, दूसरे को हम कर ही नहीं सकते। बात यह है कि ये बात इंतहाई दुख के साथ हम कर रहे हैं कि स्टेट बैंक वॉज आंसरेबल टू द नेशनल असेंबली, टू द प्राइम मिनिस्टर। वो जवाबदेह था आपके निज़ाम को, स्टेट को। आपने पाबंद कर दिया है कि अब वो आपको जवाबदेह नहीं है, अब वो उन इदारों को जवाबदेह होगा जिसमें IMF है, जो आपको फंड कर रहा है, आपको कर्जा दे रहा है या जो भी कर रहा है। ये है बुनियादी बात। अब मुझे अब ये बताएं कि मेंबरान अगर बेशक गवर्नमेंट लगाती है, मसला ये है कि आपने मेंबरान को लगा के उन्हें किन किताबें की है, वो इस कानून के तहत किसकी बात सुनने के पाबंद है, वो इस कानून के तहत किसको जवाब देने के पाबंद है। तो पॉलिसीज किसकी सुनेंगे? क्या वो पॉलिसी जो IMF देगा वो आपके मुल्क के मफाद में होंगी, कौम के मफाद में होंगी? और जो हमारे इस वक्त तकरीबन 60% से ज़्यादा पाकिस्तानी 3 वक्त की रोटी के चक्कर में पड़े हुए हैं, 3 वक्त की रोटी पूरी करना मुहाल हुआ है, क्या वो उनकी इस बात सुनेगा? या अभी जो IMF ने आप पे पाबंदियां लगाई कि आप ये काम करेंगे तो आपको मैं जनाब 1 या 1.5 अरब की किस्त जारी करूंगा। उन्हें इंटरेस्ट है अपने कारोबार से। वो कोई खैराती इदारा तो नहीं है कि वो चैरिटी इदारा तो नहीं है कि जनाब वो आपको कोई पैसे दे रहा है और आप खर्च किए जा रहे हैं, वो आपको पैसे दे रहा है ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स के ऊपर। नहीं, वो जो पैसे आपको दे रहा है वो सूद समेत वसूल भी कर रहा है, और वो जो इकदामात पाकिस्तान को करने पे मजबूर करता है उसकी वजह भी ये है कि वो इंश्योर करता है बिजली महंगी करें, गैस महंगी करें, पेट्रोल महंगा करें, टैक्स महंगा करें, दूध के डब्बे तक पे तो टैक्स लग गया था। ठीक है, ये इकदामात आपसे करवा के वो जो उसने उधार आपको दिया हुआ है उसकी वापसी को यकीनी बनाता है। लिहाजा उसे पाकिस्तान की कौम से आपसे कोई दिलचस्पी नहीं है, उसे अपने पैसा चाहिए, डॉलर चाहिए वापस। असेंबली के अंदर जब कल बात हो रही थी तो शौकत अली ने कहा कि 13-14 दफा पहले भी IMF के पास गए, तो पहले कितनी दफा, क्या हर दफा IMF के पास जाने से मालियाती खुद मुख्तारी का सौदा होता है? या अगर आप समझते हैं कि पहले नहीं होता था लेकिन अब हुआ है, तो वो किस तरह से आपके IMF के पास जाने में और इनके IMF के पास जाने में क्या फर्क है? देखें, बात ये होती है कि मेरा और आपका एक म्यूचुअल ट्रस्ट का रिलेशन है। ये जो आपने कहा हमारे दौर की, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। ठीक, मैंने आपसे कहा जी कि मुझे इतनी रकम उधार चाहिए, आप दे दें, आप दे देंगे, चलें रखें, आप मुझे ट्रस्ट है, आप वापस कर देंगे। लेकिन अगर आप उसके बदले आप ये कहें कि जनाब जिस गाड़ी पे आप आए हैं ये भी यहीं खड़ी कर जाएं, अच्छा जनाब फलां आपका घर है वो भी मुझे स्टाम्प पेपर पे लिख के दें, तब मैं आपको कर्ज दूंगा। ये फर्क है सादा जबान में कि वो स्टेट बैंक की आज़ादी या खुद मुख्तारी जिसे हम कह रहे हैं जो आपकी पार्लियामेंट के पास थी, वो लेने का मकसद ये है कि मनोअन IMF की पॉलिसीज स्टेट बैंक इंप्लीमेंट करेगा, ठीक है, जो कि अवाम उन्नास के फायदे में नहीं होंगी। मैं दोबारा ये बात कह रहा हूं कि उसे पाकिस्तान की आवाम से, हमारे मसाइल से, हमारे गरीब आदमी से IMF को कोई दिलचस्पी नहीं है। वो अपनी तमाम शराइत लेने वाले पहले इनडायरेक्ट तरीके से मनवाता था, अब डायरेक्ट तरीके से मनवाएगा, और उसका बदतरीन जो इफेक्ट है वो पाकिस्तान की आवाम पे है। सवाल है एक बात, इन्होंने कहा इनके IMF जाने में और हमारे में क्या गड्डी भी रखा ली उन्होंने, नहीं फर्क क्या है, ये अपनी वजह से IMF हो जाते थे और हम इनकी वजह से IMF। चलो ये ब्रेक के बाद कीजिएगा, लेकिन इतना कर्जे, इतनी लूट मार, इतना खाता किया कि हमें जब सुने बात सुन ले, ब्रेक के बाद एक जुमला से सुन ले, हम जब आए
7 ارب ڈالر خزانے میں پڑے ہوئے تھے. سب کہانی ہے. نہیں میں آپ کو جو کہہ رہا ہوں, نہیں میں پاکستانی قوم کے سامنے چیلنج کرتا ہوں, اگر میری یہ فگر غلط ہو رحمان صاحب مجھے آپ کورٹ میں لے جائیں. چلیں بریک کے بعد نہیں کھا لوگ روٹی کھاتے ہیں, ٹکڑ کھاتے ہیں, ٹکڑ بولے میں نہیں بولا. بریک کے بعد اگر ایسے ایک جملہ بولوں, قوم سنیں, ہم آ رہے ہیں تو 7 ارب ڈالر پڑا ہوا ہے اور اس سال کا 19.5 ارب ڈالر کا خسارہ ہے. یہ 7 ارب آئی ایم ایف کے پاس گئے, 7 ارب ڈالر اگر پڑا ہوا ہے تو آپ یہ سارا کچھ گروی رکھ کے آئی ایم ایف پر شرائط والی بات میں آپ سے پوچھوں گا. بریک کے بعد آ رہے ہیں. بریک کے بعد پروگرام ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. اسٹیٹ بینک کی جو خود مختاری کا معاملہ ہے, کیا اس سے ملک کی خود مختاری ہے اس پر کوئی فرق پڑے گا؟ دیکھیں جو تنقید ابھی ہو رہی ہے صداقت علی عباسی صاحب, وہ 4 چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ آپ معیشت کا نظام پورا تبدیل کرنے جا رہے ہیں. اسٹیٹ بینک جو ہے وہ, یہ نوید قمر نے کل کہا کہ انہوں کا 4 مرتبہ رپورٹ دیتا ہے اسٹیٹ بینک, لیکن منظوری کے بعد وہ رپورٹ اسٹیٹ بینک کی جو پالیسی کے حوالے سے ہے وہ نہیں آئے گی. اور پھر سب سے جو امپورٹنٹ چیز جس کی طرف بار بار اشارہ کیا جا رہا ہے کہ اگر کوئی ہنگامی صورتحال آتی ہے تو اس میں آپ اسٹیٹ بینک کے پاس نہیں جا سکتے قرضے کے لیے. اچھا, خوش قسمتی سے رحمان صاحب میں اس ساری کمیٹی کا ممبر ہوں جس میں تھریڈ پہ ڈسکشن ہوئی ہے, یہ مجھے ایک شک کا پتہ ہے. ٹھیک ہے. سب سے پہلے یہ بہت بڑا جھوٹ ہے کہ پارلیمان کو وہ جواب دینی ہے. اچھا, یہ بالکل شک موجود ہے کہ پارلیمان کسی وقت بھی سینئر ممبرز ہائی آفیشلز کو بلا سکتی ہے. ان کی ضد تھی کہ آپ لکھیں کہ گورنر کو, تو ہم نے لکھا یس اف اپروپریٹ گورنر کو بھی پارلیمان کسی وقت بلا سکتا ہے. پارلیمان جب چاہے گا ان کو بلا. اس کا میکنزم کیا ہوگا؟ کیونکہ یہ تو جو نوید قمر صاحب بات کریں وہ کہہ رہے ہیں کہ رپورٹ دیتا تھا, لیکن اس کو بلانے کا میکنزم کیونکہ رپورٹ دینا وہ تو ان کی ایک ٹینیور ڈیسائیڈ ہے کہ انہوں نے خود رپورٹ دینی ہے. پارلیمنٹ کے پاس اختیار ہے, وہ کسی وقت کسی ادارے کو کسی بھی جگہ بلا سکتا ہے. ہم جو اسٹینڈنگ کمیٹی ہے, ہم جب چاہیں گے گورنر اسٹیٹ بینک, یہ تو بات ہو گئی ختم. ہنگامی صورتحال میں قرضہ, میرے بھائی کیا باتیں کر رہے ہو؟ یہ جب پارلیمان کی آپ نے سادہ اکثریت سے جو شک بدلی ہے آپ بدل سکتے ہیں, کون سی بات ہے؟ وہ آئین میں ترمیم ہو گئی ہے. جو گورنمنٹ آف دا ڈے ہے وہ ایک ریزولوشن ہے کہ ہم یہ والے شک ختم کر رہے ہیں, اس وقت ختم ہو جائے گی. دیٹس اٹ. کون سی باتیں کر رہے ہیں؟ اور ہم کوئی خدا نہ خواستہ یہ کوئی زیادہ پاکستان کے وفادار. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب ضرورت پڑے گی تب آپ تبدیل کر لیں گے. آپ سنیں, ایک سنیں, اصل بات یہ ہے جو آپ نے پکڑی ہے. نہیں سنیں, میں آپ کو بتاتا ہوں. پاکستان کا اس وقت جو قرضہ ہے نا وہ 115 ارب ڈالر کے قریب ہے. اچھا, ظالم اسحاق ڈار نے 60 ارب ڈالر پاکستان کا صرف آپ کو اور مجھے خوش کرنے کے لیے کرنسی کو ہولڈ کرنے میں ضائع کیا. 60 ارب ڈالر. اچھا, یہ پاکستان کے قرضے کا تقریباً آدھا قرضہ اسحاق ڈالر صاحب یہ کر کے یہاں سے بھاگ گئے. اس کی وجہ کیا تھی کہ اسٹیٹ بینک اٹانومس نے, میں جو بات اس کو ذرا ایکسپلین کریں نا, جو لکھ کے دیا گیا ہے وہ نہ پڑھے نا, ہمیں سارا میں اس لیے کہ میں اس کمیٹی کا ممبر ہوں, جو بات کر رہا ہوں میں سب کو چیلنج کرتا ہوں, جتنا ان کے نیون لکھے بیٹھے مجھے چیلنج کریں اگر میں غلط کہہ رہا ہوں. 60 ارب ڈالر جو پاکستان کے قرضے کا آدھا ہے وہ اسحاق ڈار صاحب نے آپ کو اور مجھے خوش کرنے کے لیے, سیاست کرنے کے لیے اس میں جھونکا جس سے کرنسی سٹیبلائز رہی. آج ہم نے اسٹیٹ بینک کو حکومت سے آزاد کر دیا کہ حکومت کا سیاسی ایجنڈا وہ ٹور نہیں کرے. ٹھیک ہے, تو آپ بیسیکلی سر یہی کہہ رہے ہیں نا کہ یہ جو میل پریکٹسز تھیں یہ بند ہو جائیں گی. کیا ہے آج میں آپ کو سمجھاؤں, لوگوں کو سمجھاؤں. آج اگلے سال بعد الیکشن, اگلے سال میں الیکشن ہے, ہم اسٹیٹ بینک سے کہیں نواز شریف کے پیسے پرنٹ کریں اور ہم جناب ترقیاتی اسکیمیں اناؤنس کریں, اس سے کیا ہوگا؟ ہم ان کی طرح لوگوں کو بیوقوف بنا کے الیکشن تو جیت جائیں گے, لیکن آنے والی حکومت کو عمران خان کی طرح پوری دنیا سے جا کے مانگنا پڑے گا. ڈاکٹر صاحب, ایک تو وہ جو کہہ رہے تھے کہ 7 ارب کے 7.5 ارب ڈالر جو ہے وہ صرف باقی تھے. 60 ارب جو چھوڑ کے ریزرو تھے 7 ارب اور پیمنٹس تھی 20 ارب. ہم مینٹین نہ کرتے تو کہاں جاتے؟ دنیا کے پاؤں پکڑے, دوستوں کے پاؤں پکڑے جاتے. سر انہوں نے کہا کہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اگر پی ٹی آئی کے ترجمانوں میں کوئی اسلامیات کا بھی پروفیسر رہا ہے نا, تو اسے بھی جو انسٹرکشنز پرائم منسٹر کی طرف سے آتی ہیں معیشت کی,
ABC का पता नहीं होता, मैशत के स्पेलिंग नहीं आते, उसे चंद चीजें नहीं, तुसी इस्लामियात प्रोफेसर तो नहीं हो ना, तुम्हारी नहीं गल कर रहे हैं, आपकी नहीं बात कर रहे हैं, आपके तर्जुमा तो कई है ना, उन्होंने अपने क्रेडेंशियल्स बता दिए हैं, उन्होंने कहा वो कमेटी के मेंबर भी हैं, उनकी डिग्री भी है। आपके प्रोग्राम में उन्होंने अपने सेल्फ प्रोजेक्शन ठीक अच्छा, इनकी बात है, ये बात कह रहा हूं, मेरी इकोनॉमिक्स से जाती तौर पे फायदा भी उठा चुके हैं। आप बात माने कि नहीं माने, मेरी इकोनॉमिक्स के नॉलेज से आप जाती फायदा भी उठा चुके हैं। यार मैं कोई किसी को कारोबार इकट्ठा कर दे रहे हैं। अच्छा सुने, मैं ये तर्जुमानों की जो बात की ना, ये इसलिए की कि आजकल किसी को तर्जुमान को शॉर्ट कर देता हूँ मैशत की, जिसको ABC का भी नहीं पता, उसे भी प्राइम मिनिस्टर की तरफ से सख्त तरीन डायरेक्शंस हैं कि आपने साबित करना है कि मुआशी तौर पे हम तरक्की कर रहे हैं। वो जो उन्हें 4-6 बातें लिख के दे दी जाती हैं, डार साहब को, फलाने को, उसके पीछे पढ़ो, उसके पीछे पढ़ो, वो पढ़ रहे हैं। दूसरा ये साबित करो, ये प्राइम मिनिस्टर की इंस्ट्रक्शंस है कि जनाब जो महंगाई है, पहली बात तो है नहीं, जो थोड़ी मोड़ी है ये बैन अवी मंडी की वजह से है। मैं आज आपको ये अर्ज करूं, मैंने एक प्रोग्राम में अभी और भी कहा, मैंने कहा अगर सदाकत भाई साहब ये कहे ना कि मैंने हाथी को फ्रिज में बंद कर लिया है तो शायद लोग मान लें, लेकिन ये कहे ना कि पाकिस्तान में महंगाई नहीं है, कोई नहीं मानेगा। ये कहे ना आज लोग ज्यादा सुखी हैं, कोई नहीं मानेगा। ये कहे ना कि इस महंगाई की वजह आपकी नाअहली और नालायकी नहीं है, कोई नहीं मानेगा। ये चंद हकीकतें हैं जो दीवार पे लिखी हैं, पाकिस्तान की आवाम देख चुके हैं, पढ़ चुके हैं। वो इसहाक डार ने डॉलर को यूं किया था, उसको यूं किया था, फलान किया था, आप डॉलर को ले गए 180 रुपए के ऊपर, और उससे जो जिंदगी के हर शोबा मुतासर हुआ है, क्या लोग गली मोहल्ले में पिट नहीं रहे? अभी ये कल जो हुआ है अपना खटक साहब का, ये क्या है? ये वो फ्रस्ट्रेशन जो बाल है जो PTI के हर इलेक्टेड मेंबर के अंदर आ रहा है, जिसने वोट लिए हैं, ठीक है, जो जीता है जिताया गया है। अच्छा, ये उसके अंदर एक जमीर का बोझ है, कब तक आप उसको दबाएंगे? हल्कों में जाते हैं, खटक साहब गए अभी मानसेरा, वहां उनके अपने लोग खड़े हो गए हैं, उन्होंने कहा खौफ खुदा करें, महंगाई से आपने मार दिए हमें, आप इधर आए हैं तंजीम साजी के लिए, लोगों को मुंह क्या दिखाएं अपने इनके वर्कर। असल में अभी बल्दियाती इलेक्शन की बात नहीं है रहमान कर साहब, ये हर घर की कहानी है। देखिए बात ये है कि आप ये दादो शुमार, ये जनाब मैं अक्सर ये कहता रहता हूँ, सदाकत भाई के साथ बहुत प्रोग्राम होते हैं, ये शारिया इधर, ये शारिया इधर, ये शारिया इधर, आप मेरे थोड़ा छोटे भी हैं, बड़ों का लिहाज किया करें। अच्छा, ये अच्छे घरों की निशानी है कि बड़ों का लिहाज करते हैं, तो आपको करना चाहिए। मैं बड़ा हूं आपसे। अच्छा जरा ये महंगाई के हवाले से मैं ये कह रहा था कि ये जो डेसिमल की कहानियां जो रोज पढ़ते हैं ना, ठीक है, मुझे अब ये बताएं कि जिस घर में जो बेचारा अपने रोजमर्रा की मालूम अपना अशिया खुर्दोनोश, बिजली गैस के बिल, दवाइयाँ, ये सारी चीज़ों में जिस बंदे की ये चीज़ें पूरी नहीं हो रही, अब ज़र मुबादला, इस ज़र मुबादला के लोग मुझे क्या करें? कोई इनको तरीका बताएं कि उसको कोई तावीज़ बनाएं, गले में लटकाएं, क्या करें? आपके घर में रहमान साहब माजरत से आप अपने बिजली का बिल नहीं दे पा रहे, मकान का किराया नहीं दे पा रहे, बच्चे की फीस नहीं दे पा रहे, ज़र मुबादला बहुत तगड़ा है जी। अच्छा, क्या आप उसे करेंगे मुझे बताएं। ये जो नाराज अरकान, आप लोग बार बार बात करें कि इनके अपने अरकान जो है वो नाराज हैं, आपने पहले भी बात की, लेकिन कल गवर्नमेंट ने एक तरह से अपनी जो अक्सरियत है वो तो साबित की, क्योंकि PDM भी ये दरमियान में बात करी थी कि तहरीक अदम एतमाद इस हुकूमत को जो है वो जाना चाहिए, तो वो बात फिर अब बंद समझा जाना चाहिए कि इनके लोग, बेशक आपकी अगर मैं ये थीसिस जो है वो माना जाए कि इनके खिलाफ ही है, लेकिन वो वोट फिर भी इनको ही दे रहे हैं। देखिए ये एक ऐसी सिंकिंग शिप है PTI, जिसमें से बहुत सारे लोग, आप अब देखेंगे परवेज खटक साहब ने तो एक दरवाजा खोला है, अच्छा, पीछे लाइन लगी है, और बेशुमार MNAs जिनको जहाज़ों में भर भर के लाया गया था PTI के अंदर, और उसके अलावा बहुत सारे इनके अपने MNAs जो लेबल्ड PTI थे, वो सारे के सारे, ये पता नहीं कल क्या बात हुई है, ये सदाकत अब्बासी साहब को जरा बेहतर बता सकते हैं। परवेज खटक साहब बाहर आकर तो जो है वो उन्होंने परवेज खटक साहब भी एक मंझे हुए सियासतदान है, उन्होंने इतनी आसानी से थोड़ी साइडलाइन हो जाना है, लेकिन तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं। दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज के दरवाजे खटखटाए जा रहे हैं, इनके पास बैठे हुए, इनके काबीना में बैठे हुए लोग, बल्कि जिन लोगों को मैं आपके प्रोग्राम के तवसत से बताऊं, जिन लोगों को PTI ने अभी अपनी हालिया तंजीम नौ के सिलसिले में बड़े बड़े ओहदों में विराजमान किया है और उनको जिम्मेदारियां दी हुई हैं बहुत अहम, वो तमाम लोग दूसरी पार्टियों के दरवाजे खटखटा रहे हैं, मैं नाम नहीं बताऊंगी, और वो सरप्राइज इनको मिलेगा इलेक्शन से पहले कि इनके जिन लोगों को इन्होंने
ऑर्गेनाइजर्स बनाया है पूरे रीजन का, वो दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज के दरवाजे खटखटा रहे हैं। तो प्रोमिनेंट लोग होने चाहिए जो ऑर्गेनाइजर भी बने हैं। क्योंकि नहीं, प्रोमिनेंट है, बहुत प्रोमिनेंट है, लेकिन इतने प्रोमिनेंट है कि वो हर दौरे हुकूमत में वजारत में होते हैं और इस दौरे हुकूमत में भी वजारत में है। अब उन्हें अगली दफा दोबारा काबीना में जाना है किसी न किसी, लेकिन अब मैं समझती हूँ कि ऑपोजिशन इस दफा बहुत एहतियात से काम लेगी, क्योंकि इस दफा की जो ऑपोजिशन ने रवैया पीटीआई का देखा और वो तमाम तवातुर से आने वाले वुज़रा जो बार बार हर दौर में वजीर बनते रहे और आज बैठ के फ्लोर ऑफ द पार्लियामेंट सारी जिम्मेदारी और मलबा महंगाई का पिछले हुक्मरानों पे डाल रहे हैं, उनके तो चेहरे मैं समझती हूँ दोबारा इस काबिल नहीं कि वो फिर वजीर बने। कभी जिंदगी में भी पाकिस्तान के मुकद्दर में ऐसे वजीर नहीं होने चाहिए। फिर दूसरी बात ये बात हुई कमर्शियल बैंक से जो आप लोन ले रहे हैं, स्टेट बैंक तो आपने गिरवी कर दिया, दूसरों को कह रहे ना आईएमएफ पे गए थे 13 दफा 14 दफा 15 दफा, चले जी 100 दफा गए, लेकिन किसी ने अपना स्टेट बैंक इदारा जो है वो झोली में नहीं डाल दिया आईएमएफ के गेले। क्योंकि इतनी ताबेदारी यही कर सकते हैं, ताबेदारी इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इनसे डीलिंग नहीं होती, इनसे एलएनजी तक के तो मुआहदे नहीं होते। वैसे आईएमएफ के पास पहले भी जाती हैं, लेकिन ये बयानिया नहीं था, लेकिन आज वजीर आजम ने तो खुलकर कहा कि जब आईएमएफ के पास जाते हैं तो शराइत तो मानना पड़ती है। नहीं, अब मेरी बात सुने, ब्रेक के बाद कर लें, यहीं से कंटिन्यू करेंगे, ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। ब्रेक पर जाने से पहले जो पाकिस्तान और आईएमएफ का ताल्लुक है उस पर बात हो रही थी। पहले ना साहब जरा उसका जवाब दे दें, जो कर्जों वाली बात और आईएमएफ की शराइत वाली बात हो रही थी, फिर मैं सदाकत अब्बास साहब से वो ये जो इनके अरकान की नाराजगी वाली बात हो रही वो पूछूंगा। देखिए, मैं आपको ये कह रही थी रहमान के बात मुआहिदों की, हुकूमत का काम क्या होता है? गवर्नेंस करना। हुकूमत का काम क्या होता है? मैनेजमेंट। दोनों चीजों में ये नाकाम है, दोनों में ये फेल है। आप उसकी वजह देख लें कि एलएनजी तक का तो मुआहिदा इनसे होता नहीं है, ये आईएमएफ का क्या मुआहिदा करेंगे? अच्छा। इन्होंने पहले गुज़िश्ता साल कतर से जो डील एलएनजी की हो रही थी, इन्होंने अपनी गलत बयानियों की वजह से वो डील खराब करवाई, इंटरनेशनली कितनी बदनामी हुई। कोई और हुकूमत अगर होती तो बेहतर डील करती। देखें, डेफिनेटली मुश्किल सर्कमस्टांसेस में हुकूमत का काम होता है कि अपनी बात कैसे मनवाई जाए, किस तरह से जो है आप किसी तरह अगर हेल्प सीख कर रहे हैं, कोई असिस्टेंस सीख कर रहे हैं, कोई एड सीख कर रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि आप पूरा मुल्क गिरवी। आप तो आए हैं ना, ये 5 साल के लिए हुकूमत में आए हैं ना, आप पता नहीं कितना अरसा इनका मजीद रहता है, लेकिन बात यह है कि जो अगले आएंगे ना, जितनी गालियां ये खड़े होकर तूफानी बदतमीजी करते हैं पार्लियामेंट के अंदर, अगर ये ट्रेंड ये चाहते हैं आगे चले, मैं कहती हूँ इनको डरना चाहिए उस वक्त से। अच्छा। जब ये अवाम में जाएंगे, क्योंकि अभी तो ये अपने महलों में बैठे हुए हैं, अभी तो ये प्रोटोकॉल एंजॉय कर रहे हैं। अपने अरकान जो है वो नाराज हैं, वो परेशान हैं इस महंगाई से। यार रहमान, मुझे जरा क्लियर करें ये क्या बात हो रही है। आप बड़ी रिपोर्टिंग करते हैं, इनकी बात सुन लेना, मेरी भी सुने। नहीं, हमारे पास आते हैं आप, मैंने आपकी बात सुनी, पार्लियामेंट में आते हैं, बोलने तो देना, आपने बात कर ली। यार ये वही है जिन्होंने पहले साल में लॉन्ग मार्च करना था। अच्छा। इन्होंने हमारा बजट नहीं होने देना था, मरियम साहब ने हमें आर या पार करना था। अच्छा। इन्होंने इस्तीफे देने थे, इन्होंने पता नहीं एपीडीएम में तबाहियां फेरनी थी। ये कल शर्मिंदा हुए हैं, आज यहाँ पे ये फिर अगले दावे कर रहे हैं। इतने बंदे नून का टिकट ले रहे हैं, इतने बंदे, यार अल्लाह के बंदो कुछ तो अपने गिरबान में झांको कि आपको हमने हर दफा जो आपने बड़ा बोल बोला, हमने आपको वहां शर्मिंदा किया। कल ये शर्मिंदे मुंह लटका के बैठे हुए थे सारे, कल हाथ जोड़े थे पार्लियामेंट में अपोजिशन के मेंबर के, खुदा के वास्ते गिरवी ना रखें। लेट हिम कंप्लीट। मैं ये कह रहा हूं कि आपने परसों सुना था 27 पीटीआई के इनकी जेब में, 12 उनकी जेब में, 13 उधर नाराज हैं। परवेज खटक ने पता नहीं क्या कर दिया। ये बच्चों की तरह हम इनको खिला रहे हैं। अच्छा। और परवेज खटक साहब का और हमाद अजहर का गैस के इशू पे एक चीज चल रही थी कि मजीद गैस देनी है कि नहीं देनी। परवेज खटक कहते कि दे, हमाद कहता कि 9% गैस हमारी कम हो रही है, इसलिए हम मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की तरह झूठे पाइप नहीं फेंक सकते। अच्छा। अगर हम गैस दे सकते हैं तो पाइपलाइन। इस बात पे इन्होंने शादियाने बजाय कम से कम आज शर्मिंदा हो जाएं कि आज कल हमने आपको 18 वोटों से आपको शिकस्त हुई है। सर, पेट्रोल और बिजली वाली बात आपसे पूछनी है, लेकिन पहले डॉक्टर साहब कुछ ऐड करना चाह रहे हैं। डॉक्टर साहब इसी पॉइंट पे कुछ करना चाह रहे हैं? 2-3 बड़ी मजेदार बातें की हैं भाई साहब ने। कुर्सी ऊपर करते हैं फिर नीचे हो जाती है, तो कुर्सी आपका साथ छोड़ रही है। अच्छा।
کوئی اپوزیشن کے درمیان میں گھرے بیٹھے ہوئے آپ لوگوں کا یہ حال ہوا ہے، ورنہ اگر آپ کو کم از کم. اچھا بھائی جی اگلی بات سنیں. بریک میں ویسے انہوں نے کرسی ٹھیک کر لی تھی، ٹھیک کر لی تھی، پھر نیچے ہو گئی. یہ جانے کی نشانیاں حکومت کی کرسی نیچے زمین میں دھنس. یہ مجھے لگتا ہے سازش ہے، حکومت کو نیچا کر کے دکھانا ہے اب یہ بھی ہر صورت میں. اچھا پچھلی رحمان صاحب دس واز آن لائٹر سائڈ. اینی ویز لائٹر نوٹ. دیکھیں یہ جو تحریک ہوتی ہے نا، یہ اسی طرح ہوتی ہے. یہ نہیں ہوتا کہ جناب میں آ رہا ہوں آپ نے کہا کہ جناب یہ آپ نے کہا شرمندہ ہو گئے، وہ پورا نہیں ہوا شرمندہ ہو گئے، یہ کیا شرمندہ ہو گئے. یہی 5-6-7 انہوں نے مثالیں دیں. 5-6 موقعوں پہ ہم شرمندہ ہو گئے، میں مان لیتا ہوں جی. ہم نے کہا ہم نہیں کر سکے، ہم شرمندہ ہو گئے. اپنی بھی تو دسو. 126 دن روز آپ آتے تھے، آج امپائر آئے گا، آج نہیں چھوڑیں گے، اور 126 دن منہ لٹکا کے گھر چلے جاتے تھے شرمندہ ہو کے کہ یار امپائر آج بھی نہیں آیا. وعدہ تو کیا تھا، دسے آج تک نہیں کہ امپائر کون ہے. بہرحال لوگوں کو پتا چل گیا کس کو آوازیں دے رہے تھے. آج امپائر ان کی فون ہی نہیں اٹھاتا. آج فون مار دے امپائر کو، آگے سے وہ امپائر کہتا ہے مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ. اب صورتحال یہاں آ گئی ہے. تو 126 دن یہ شرمندہ نہیں ہوئے، ہم 4 دفعہ شرمندہ ہو گئے ہیں. اگلی بات پرویز خٹک صاحب کی، انہوں نے کہا جناب کہ وہ حماد اظہر کا اور خٹک صاحب کا آپس میں کوئی مکالمہ تھا، گپ شپ ہوئی. تو وزیر اعظم کو یہ کہنے کی ضرورت کیوں پڑی کہ میں بلیک میل نہیں ہوں گا، میری کوئی فیکٹری نہیں ہے، مجھے کوئی بلیک میل نہیں کر سکتا. یہ پرائم منسٹر کو کہنے کی ضرورت کیوں پڑی؟ انہیں لگا نا کوئی انہیں ڈائریکٹ بلیک میل کرنے کی کوشش کر رہا ہے. تیسری بات انہوں نے کہا جناب ہم جعلی پائپ لائن پھینکتے ہیں. بھائی جی صرف اسلام آباد کی بات بتاؤں نا تو یہاں کوئی 3.5 ارب کی گیس ہم نے پائپ لائن بچھائی تھی جہاں آج آپ کے ایم ایل اے افتتاح کر رہے ہیں. بھلے کریں، لیکن پتہ ہے لوگوں کو پائپ لائنیں کس دور میں بچھی تھی، پہلے ہی میں نے آپ کو بتایا تھا. جو کام آپ کے دور میں ہو وہ آپ کا کریڈٹ ہے. جعلی لائنیں ہم نے نہیں پھینکی کبھی. اور میں آخری بات آپ کو یہ عرض کر رہا ہوں کہ اس وقت جو صورتحال ہے، یہ سمجھ رہے ہیں کہ غیبی قوتیں کوئی ایسی چیز ہمیں سہارا دے گی. پاکستان کو سب سے اس وقت حالات کے حوالے سے وہ پاکستان کی عوام ہے. اگر عوام آج تنگ ہے، وہ کہتے ہیں خلق خدا کو آواز خلق کو نکارہ خدا سمجھو. اگر جناب کو پتہ ہے تو پھر سمجھ جاؤ کہ اصل گل یہی ہے. اور جب عوام جو ہے وہ تنگ ہوں گے، پاکستان کے عوام پریشان ہوں گے، آپ یقین کریں کہ کوئی قوت اللہ کی ذات سمیت کوئی قوت جو ہے وہ پھر ان حکمرانوں کے ساتھ نہیں ہوتی جن سے پاکستان کے عوام تنگ. مگر یہ میں صداقت عباس صاحب، یہ جو بجلی اور پیٹرول والی چیز ہے، یہ ظاہری بات ہے یہ اس طرح سے بجٹ کا تو حصہ نہیں ہے، لیکن یہ چیزیں پیٹرول کی قیمت بھی جو ہے وہ بڑھنے کا امکان ہے. دوسرا جو ہے وہ بجلی کا. اچھا مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے، ذرا بریک کے بعد آتے ہیں تو یہ پیٹرول اور بجلی اور پھر ان کا جو ہے وہ کیا فرق پڑتا ہے عام آدمی پر، اس پر جو ہے وہ بات کریں گے. اس بریک کے بعد آ رہے ہیں. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. بریک پر جانے سے پہلے جو بات ہو رہی تھی حکومت کی معاشی پالیسیوں اور بین الاقوامی مالیاتی ادارے یعنی IMF کی شرائط ماننے کے حوالے سے، صداقت عباس صاحب کی کرسی بریک میں ہم نے جو ہے وہ بدلوا دی ہے. اب ان کا یہ دعویٰ ہے کہ کرسی ان کی مضبوط ہے. دیکھیے ہمیں اب اسی طرح کی سازشوں سے کرسی سے وہ گرا سکتا ہے، ورنہ تو گراؤنڈ پہ تو آپ کو پتہ ہے کرسی سے گرانے کی ہٹانے کی تمام کوششیں ناکام ہو چکی. اچھا مجھے یہ آپ نے نہیں بتایا کہ مضبوط کرنے کے لیے صاحب نے امپائر کو کال کی تھی کہ مجھے کرسی نہیں دو. نہیں، ہمارے تمام اداروں سے ایک پیج پہ اس کے فائدے ہیں، کرسی ہماری مضبوط ہے. اچھا بجلی اور پیٹرول کی بات کہ یہ دیکھیں یہ مالیاتی بجٹ ایک ایسے ماحول میں آ رہا ہے جہاں پر جو ہے وہ یہ چیزیں تو مہنگی ہو رہی ہیں. اب ان کا اثر کہیں نہ کہیں پر جو ہے وہ بجلی اور پیٹرول کا تو لوگوں پر پڑتا ہے. رحمان صاحب اس بجٹ کا بجلی اور پیٹرول سے کوئی تعلق نہیں ہے. ٹھیک ہے وہ بات آپ کی درست ہے. الحمدللہ میاں نواز شریف صاحب اس وقت لندن میں بیٹھے ہیں، وہ ایسے معاہدے کر کے گئے ہیں کہ جو تمام بجلی کی کمپنیز ہیں ان کو ہم نے کیپیسٹی پہ پیمنٹ کرنی ہے اور ہر 6 مہینے بعد ہمارا ریٹ بڑھنا ہے. اور جب کیونکہ سارے پلانٹ وہ لگے ہیں جو کول پہ یعنی کوئلہ پہ،
اور امپورٹڈ انرجی پہ ہے. تو جو دنیا میں ریٹ بڑھے گا تو ہماری پیٹرول والی کمٹمنٹ تو آپ کی آئی ایم ایف کے ساتھ ہے. میں جو آپ کو بجلی کی بات کر رہا ہوں, آپ نے خود ہی اس کو میری بات کو کہیں اور لے گئے. میں نے یہ کہا کہ بجلی کے معاہدے اور بجلی کے ساتھ فیول بھی انہوں نے لوکل نہیں رکھا, فیول بھی امپورٹڈ ہے. جب امپورٹڈ فیول کی قیمت بڑھے گی, جب ڈالر جو ہے نا وہ مہنگا ہوگا, تب ان کمپنیوں کو پیمنٹ کرے گی. اور پاکستان کا غریب میاں صاحب کو دعائیں دیتا رہے گا کہ آپ خود تو لندن تشریف لے گئے, ہمارے ساتھ 20 سال کے معاہدے کر کے ہمیں بیچ کے آپ چلے گئے. تو یہ جتنی بھی دعائیں ہیں یہ میاں صاحب کے لیے, ہم تو بھگت رہے ہیں. اور ایک اور بڑا ظلم کیا میاں صاحب نے, پیپلز پارٹی نے, جو نواز صاحبہ نے بالکل ٹھیک کہا کہ یہ 25 ارب ڈالر کی ایکسپورٹ چھوڑ کے گئے تھے, اور ان کے دور میں وہ 40 ارب ڈالر تک جانی چاہیے تھی. لیکن پورے 5 سال اسحاق ڈار صاحب نے اس کو 25 سے 21 اور آخر میں آخری سال میں 23-23.5 ارب تک چھوڑا. آج پی ٹی آئی گورنمنٹ اس 23 ارب سے اس کو اٹھا کے 30 ارب تک لے کے جا رہی ہے. ریمیٹنسز بڑھ رہے ہیں. اس وقت جو 7 ارب کے ریزرو تھے, آج وہ 25 ارب ڈالر کے ریزرو اس ملک کے پاس پڑے ہیں. خدا نہ خواستہ ملک کو جو دیوالیہ کرنے کی سازش تھی وہ آج ملک محفوظ ہے. ہاں تکلیف ہے, اور تکلیف اس لیے ہے کہ پوری دنیا میں کووڈ آیا, کووڈ میں بندشیں آئیں, اس سے پوری دنیا میں انفلیشن آیا, اور اس کا امپیکٹ پاکستان میں 2 مہینے رحمان ایک خوشخبری سنا رہا ہوں. اچھا, مارچ کے بعد انشاءاللہ یہ مہنگائی نیچے جا رہی ہے. ہم نے کہا تھا 3 مہینے مشکل ہے. مارچ کے بعد آپ کی اقوام متحدہ کی رپورٹ ہے کہ پاکستان نے جو مارچ میں تو ان کے مارچ میں ہمارا مارچ 100 دفعہ مارچ, یہ وہ مارچ ہے جو تاریخ میں تاریخ اور تاریخ میں تاریخ اور آخر میں نہیں. میں عرض کر دیتا ہوں کہ مارچ کے بعد مہنگائی کم اس لیے ہو رہی ہے, ٹھیک کہہ رہے ہیں یہ پاکستان کی عوام سن رہی ہے, ٹھیک کہہ رہے ہیں. مہنگائی اس لیے کم ہو رہی ہے کہ مارچ کے بعد یہ نہیں ہوں گے. اچھا, مارچ سے پہلے گھر جائیں گے. 10ویں دفعہ نمبر 2 ڈاکٹر صاحب دسمبر میں نہیں ہوں گے, جنوری میں نہیں ہوں گے. یہ اندازہ ہے کہا کہ جناب قیمتیں ہماری وجہ سے مہنگی ہو رہی ہیں, یہ خواہش ہے, اور ہم ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش یہ تجزیہ نہیں ہے, بہت نکلے میرے ارمان. یہ انفارمیشن ہے جو میں آپ کو دعویٰ, یہ دعویٰ انفارمیشن ہے, دعویٰ انفارمیشن پلس دعویٰ. اچھا, یہ انہوں نے کہا نا جناب کہ یہ قیمتیں, ان میں صرف ایک بندہ ہے, مجھے لگتا یہ ہے کہ جس نے جان اللہ کو دینی ہے, وہ ان کا کولیگ ہے جو کہتا ہے ہر دفعہ ٹی وی پہ جان اللہ کو دینی ہے. باقی مجھے نہیں لگتا کہ جان کسی نے اللہ کو دینی ہے. ٹھیک, قیمتیں بڑھا رہے ہیں آپ آئی ایم ایف کے کہنے پہ. وہ پیٹرول ہے, وہ آپ کے اپنا بجلی ہے, وہ آپ کی گیس ہے, وہ آپ کی اشیاء خرد و نوش, اس تک وہ آپ نہیں بخشا. متھے آپ ہمارے لگا رہے ہیں, آپ کی وجہ سے بڑھ رہی ہیں. یہ تو قوم کو پتا ہے نا کہ آپ آئی ایم ایف کے ساتھ جو وجہ سے قیمتیں بڑھی ہیں. رحمان, لوگوں کے چولہے ٹھنڈے ہو چکے ہیں, گیس نایاب ہے. بس کر لیں پلیز, اب آپ یہ کہانی مذاق میں جگت میں نہ لے کے جائیں. نہیں, بات حقیقت ہے کہ آپ نے بجلی آپ نے نایاب کر دی. سٹون ایج پہ لوگ چلے گئے, پھر سے سلنڈر لے کر آ گئے, لوگ بلے جلا کے روٹیاں پکانے پہ مجبور ہو گئے. یہ انہوں نے حالات کر دیے ہیں. اور دوسری طرف آپ دیکھیں کہ ہمیں دکھ ہوتا ہے, تکلیف ہوتی ہے جب ہم ان کی ناکامی اور نااہل حکومت کی کرتوت دیکھتے ہیں. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری پوری ایکسپورٹ جو ہے, جو ہماری متاثر ہوئی, جو $25 بلین کی یہ بات ابھی کر رہے ہیں جس پہ دعوت نہیں. آپ مجھے بتائیے, اس وقت بنگلہ دیش کے اندر سرپلس الیکٹریسٹی پروڈیوس ہو رہی ہے, وہ اپنی انڈسٹری کو سبسیڈائز ریٹ پہ انرجی دے رہے ہیں. تبھی پوری مارکیٹ دنیا بھر میں انہوں نے گلوبل کیپچر کیا. آپ کیا کر رہے ہیں؟ What are you doing? What are you doing? پاکستان کی جو معیشت ہے, آپ بات دنیا کی کرتے ہیں. ہم نے اپنی ٹیکسٹائل بتا کے کمبوڈیا اور بنگلہ دیش کے حوالے کر رہے ہیں. بہت شکریہ. یہ وہ لوگ جو کامیاب ہیں, جن سے نہ نالے صاف ہوتے ہیں, جو سڑکیں بنتی ہیں, نہ کیسی آ سکتا ہے, نہ کیف ہو رہا ہے, نہ گرین لائن کی کہانیاں سنیں. ہم ان کو آتا ہے, ابھی بھی جاری ہے, وہ مردہ کے اکاؤنٹ. بہت شکریہ. آج کے پروگرام سے جو ہے وہ اتنے معزز مہمانوں کا جو ہے وہ شکریہ ادا کرتا ہوں. بہرحال یہ اپوزیشن اور حکومت کے درمیان جو معاملات ہیں, آج جو بجٹ کے بعد کی صورتحال ہے, منی بجٹ جو آیا اس کے بعد کی صورتحال پر بات تھی. آج کے پروگرام سے اتنا اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.